अक्सर इंसान का दिल अपनी नामुमकिन दुआओं पर बड़ा बेचैन रहता है कि वो ये कैसे जान सकता है कि अल्लाह उसकी मांगी चीज पर राजी है या नहीं। तो याद रखना, जब अल्लाह किसी की दुआ पर राजी होने लगता है तो अचानक उसे कुछ चीजें भी जरूर जाहिर करता है। मेरे अल्लाह का कुरान तो खुद इस बात की वजाहत कर रहा है कि वो किन से राजी होता है और किन लोगों की दुआ को कबूल करता है। तो सुनो, अल्लाह फरमाता है, और जो लोग खौफ और उम्मीद के साथ अल्लाह को पुकारते हैं वही लोग अल्लाह के मौसन हैं, और बेशक अल्लाह की रहमत मौसनों के करीब है और तुम कुछ भी नहीं चाह सकते मगर जो अल्लाह को मंजूर हो। और बेशक अल्लाह जानने वाला और हिकमत वाला है, और वो जिसको चाहता है अपनी रहमत में दाखिल कर लेता है। और अगर आज तुम्हारी जिंदगी में कुछ ऐसा हो रहा है जो तुम्हें तकलीफ में डाले हुए है, किसी पसंदीदा चीज का ना मिलना तुम्हें बेसुकून रखता है, तो सुनो, मेरा अल्लाह मुसलसल तुम्हें याद दहानी करवाता है कि एक शय जिसको तुम पसंद करते हो तुम्हारे लिए पसंदीदा है और वही तुम्हें अपने हक में बेहतरीन लग रही है, मगर दर हकीकत तुम अल्लाह की मशीयत और गैब का इल्म नहीं रखते। जान रखो, खालिक को मखलूक का इल्म होता है और वही जानता है कि उसकी रूह के दर्द का मरहम क्या है। याद करो वो वक्त जब उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा शोहर की शहादत के बाद शदीद गम से निडाल थी। बेहतरीन हम सफर को खोने का दुख बेचैन किए हुए रखता था, मगर उस वक्त उन्होंने अपने रब से ये दुआ की, ऐ अल्लाह, मुझे मुसीबत से निजात अता फरमा और मेरा जो नुकसान हुआ है बदले में उसके बदले बेहतरीन नेमुल बदल से नवाज। जानते हो, अल्लाह ने उन्हें भी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सूरत में ऐसा बेहतरीन और अजीम नेमुल बदल अता फरमाया, तसव्वुर भी नहीं कर सकती थी। बेशक मेरे रब की अताएं गमानो बयान से बाहर होती हैं। जिस रात तुम्हें बेचैनी हो, नींद न आ रही हो, तो समझ जाओ बहुत जल्द तुम्हें दो चीजें मिलने वाली हैं। अव्वल गुमशुदा कीमती चीज, दोम बेतहाशा दौलत। खाना खाते हुए और नींद में अगर छींक आ जाए तो समझ जाएं आप दौलत से माला माल होने वाले हो। अगर बेतहाशा रिज़्क चाहते हो तो अपने घर में बहनों, भाइयों और अजीजों रिश्तेदारों की दावत करो, तुम्हारा रिज़्क उनके वसीले से बढ़ जाएगा। 3 खूबियां इंसान को बाकमाल बना देती हैं। नंबर 1, ठंडा दिमाग। नंबर 2, मीठी जुबान। नंबर 3, नरम दिल। लोगों से डरना छोड़ दो, इज्जत अल्लाह पाक देता है, लोग नहीं। नियत कितनी भी अच्छी हो, दुनिया तुमको तुम्हारे दिखावे से जानती है, और दिखावा कितना भी अच्छा हो, अल्लाह तुमको तुम्हारी नियत से जानता है। शुरू करना तेरा काम है और उसे मुकम्मल करना अल्लाह ताला का काम है। जो इंसान पानी से नहाता है वो लिबास बदलता है, मगर जो इंसान पसीने से नहाता है वो इतिहास बदलता है। जिंदगी में काफी ठोकरें मिलती हैं, लेकिन जिंदगी में अपने पैरों पे उठ खड़े होने का फैसला हमारा अपना होता है। लोग तुम्हारी राह में हमेशा पत्थर फेंकेंगे, अब ये तुम पर है कि तुम उन पत्थरों से क्या बनाते हो, मुश्किलात की दीवार या कामयाबी का पुल। रोटी का एक खुश्क टुकड़ा और या अल रज़ा को लिख कर जेब में रखा करो, बहुत जल्द दौलतमंद हो जाओगे। पूरी दुनिया में सिर्फ एक ही शख्स है जो आपकी जिंदगी को बदल सकता है, और वो आप खुद हैं। जिंदगी तब बेहतर होती है जब आप खुश होते हैं, लेकिन जिंदगी तब बेहतरीन होती है जब आपकी वजह से कोई दूसरा खुश होता है।
مسلسل اہمیت دینے کے باوجود بھی اگر رشتے بے قدرے اور بدمزاج رہیں تو کوئی ملامت نہیں، تب رہنے کی بہترین جگہ حدود ہے۔ ہر بات دل سے لگاؤ گے تو روتے رہ جاؤ گے، جو جیسا ہے اس کے ساتھ ویسا بننا سیکھو۔ اگر آپ کا دل خالص و پاکیزہ ہے تو دنیا کی کوئی شیطانی قوت آپ کا محاصرہ نہیں کر سکتی۔ لفظوں کے دانت نہیں ہوتے مگر یہ کاٹ لیتے ہیں۔ اپنا کل کو بہتر کرنے کے لیے اپنا آج سنوارو۔ عقل جیسی کوئی دولت نہیں اور جہالت جیسی کوئی غربت نہیں۔ ان لوگوں کے ساتھ تو گزارا ہو سکتا ہے جن کی طبیعت خراب ہو، مگر ان کے ساتھ نہیں جس کی تربیت خراب ہو۔ دل جس بات پہ ضد کرتا ہے رب اسی بات پہ آزماتا ہے۔ یہاں وجہ سے نہیں بلکہ وجہ بنا کر چھوڑا جاتا ہے۔ اگر تم اپنے رب پر بھروسہ رکھتے ہو تو یہ بھی جان لو کہ تمہارا رب اس بھروسے کو کبھی ٹوٹنے نہیں دے گا۔ تمہارے جسم کے یہ اعضاء اگر سن ہونے لگیں تو یہ موت کے قریب آنے کی نشانی ہے۔ تمہارے پاؤں کا انگوٹھا اور ایک ہی گھر میں پیدا ہونے والے بہن بھائی اور ایک ہی دسترخوان پر پلنے والے ایک جیسا ذائقہ، ایک جیسی فطرت نہیں رکھتے۔ جب اللہ پاک تم کو ہنساتا ہے تو ہنستے جاؤ، رلاتا ہے تو روتے چلے جاؤ، چیزیں دیتا ہے تو قبول کرو اور اگر چھین لے تو راضی ہو جاؤ۔ عورت اپنے اندر ایسی طاقت اور صلاحیت رکھتی ہے کہ وہ بدلتے وقت اور حالات کے تقاضے پورے کرنے کے لیے اپنے ماں باپ کا بیٹا اور اپنی اولاد کا باپ بھی بن سکتی ہے۔ عشق اور محبت کرنا کوئی گناہ نہیں، ہاں مگر جب بھی کسی عورت سے محبت کرو تو جگہ جگہ اس کی نمائش نہ کرو، کیونکہ محبت پردے میں اچھی لگتی ہے، یہ دکھاوے کی چیز نہیں۔ جس طرح مردوں کو نیک اچھے اخلاق کی مالک اور باحیا عورتیں پسند ہیں، اسی طرح عورتوں کو بھی با کردار اور حیادار مرد پسند ہیں۔ ایسا انسان جس کا آپ نے بار بار دل دکھایا ہو، تکلیف پہنچائی ہو، لیکن اس کے باوجود وہ آپ سے کوئی شکایت نہ کرے، تو ایسے انسان سے زیادہ آپ سے کوئی محبت نہیں کر سکتا۔ دل کا سکون اگر چاہتے ہو تو یہ اللہ اور اللہ کے رسول کا ذکر کر کے سوا تم کو کہیں نہیں ملے گا۔ اللہ پاک بس اگلے کچھ لمحوں میں تمہارا مقدر بدل سکتا ہے، لیکن تم دعا کرنا کبھی مت چھوڑنا۔ جب تمہیں اچانک یہ تبدیلی محسوس ہونے لگے کہ بڑے سے بڑا غم ہو یا کوئی تکلیف تمہارے لیے کوئی معنی نہیں رکھتی اور درد میں بھی مسکراہٹ تمہارے لبوں کا، تو جان لو یہی وہ وقت ہوتا ہے جب اللہ کی قدرت کے کرشمے تمہاری ناممکن دعاؤں کو ممکن بنا دیتے ہیں۔ قرآن کہتا ہے کہ پھر وہ تمہاری پسندیدہ چیز مقررہ وقت پر لائے گا۔